बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, बिलाखिर मोहम्मद खान भट्टी की गुत्थी सुलझ ही गई। मोहम्मद खान भट्टी की गुत्थी सुलझने के साथ ही उस गुत्थी की डोर परवेज इलाही के गर्दन में फंसने जा रही है और आप अनकरीब परवेज इलाही को मोहम्मद खान भट्टी के साथ पंजाब के किसी जेल में देखेंगे। नाज़रीन, मोहम्मद खान भट्टी पंजाब से कैसे निकला और किस तरह गिरफ्तारी उसके अमल में लाई गई, इस पर ब्रेकिंग न्यूज़ आपकी खिदमत में हाजिर है। और ये वो तफसीलात हैं जो इससे पहले कहीं किसी चैनल पे जो है वो जारी नहीं हुए। नाज़रीन, जैसे ही मोहम्मद खान भट्टी वहाँ से गिरफ्तार हुए तो उन्होंने अपने मोबाइल फ़ोन या जो भी राब्ते थे सब बंद कर दिए थे। वो किसी ना किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन से आर्जी राब्ता करते और फिर फ़ोन बंद कर देते, क्योंकि मोहम्मद खान भट्टी के खिलाफ इनिशियली एंटी करप्शन 90 करोड़ रुपए की करप्शन की छानबीन कर रही थी और इसमें एंटी करप्शन को मोहम्मद खान भट्टी मतलूब था। अब इसके अलावा जो अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग हुई थी उसमें भी मोहम्मद खान भट्टी, मोनिस इलाही और परवेज इलाही का फ्रंटमैन तस्वुर किया जाता रहा। मोहम्मद खान भट्टी जो एक आम सा आदमी था जिसको पंजाब असेंबली में परवेज इलाही ने मामूली मुलाजमत दिलवाई और फिर बड़े ओहदे पर पहुंचाया और यहाँ तक कि वो वजीर आला पंजाब का प्रिंसिपल सेक्रेटरी तक बन गया। यानी ये वो शख्स था जो इसका चौधरी खानदान का फिर चहीता, उनकी आंखों का तारा बन गया। और यहाँ तक कि जिस तरह अभी इमरान शफकत साहब कह रहे थे कि वो तोता बन गया जिसमें चौधरी खानदान की जान बस गई। अब जिस तरह मैंने कहा कि जैसे ही हालात खराब हुए तो मोहम्मद खान भट्टी लाहौर से फरार हो गए और फरार होते ही उन्होंने अपने तमाम राब्ते मुनक़ता कर दिए और बड़े एहतियात के साथ उन्होंने जो है वो एक फैमिली की गाड़ी में बैठकर और एक यूं समझ लें कि एक खातून के यानी बुर्का पहनकर उन्होंने सिंध पंजाब बॉर्डर क्रॉस किया। ये मोहम्मद खान भट्टी जो पुलिस को वांटेड था, जो एंटी करप्शन को वांटेड था, जो एफआईए को वांटेड था, वो बुर्का पहनकर सिंध पंजाब बॉर्डर क्रॉस करने में कामयाब हुआ। और उसके बाद सखर में पीटीआई के एक मकामी रहनुमा और बहुत बड़ी शख्सियत तस्वुर की जाती हैं जिनका नाम अभी तक राज में रखा जा रहा है, वहां इन्होंने कयाम अख्तियार किया। सखर में कयाम के दौरान मोहम्मद खान भट्टी आरजी फोन जो सिम थी वो यूज करते और उनको डिस्ट्रॉय कर देते ताकि उनको लोकेट न किया जा सके। मोहम्मद खान भट्टी की पहली कोशिश थी कि किसी भी तरीके से अपना सिंध हाई कोर्ट की सखर बेंच से वो अबूरी जमानत हासिल कर सकें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्हें गुज़िश्ता शब जिस वक्त छापा पड़ा मोहम्मद खान भट्टी की रिहाइशगाह पर, तो उसके बाद उनको अंदाजा हो गया कि उनको लोकेट किया जा रहा है और उसके बाद गुज़िश्ता शब 4 बजे वो सखर से मफरूर यानी फरार होने में कामयाब हुए और उनको मुसलसल ट्रेस किया जाता रहा और यहाँ तक कि जब वो हाला क्रॉस किया उन्होंने और हाला के बाद जब मटियारी क्रॉस किया तब जो इनको ट्रेस कर रहे थे वो इनके इंतहाई करीब पहुंच गए। और इस दौरान जैसे ही वो हैदराबाद की हुदूद में दाखिल हुए, यानी हैदराबाद में हटड़ी के मकाम पर जैसे ही वो पहुंचे तो जो है वो जो 2 खास गाड़ियां थी, खास गाड़ियों से मुराद आप समझ जाएं, तो जो खास गाड़ियां थी वो उनके आगे आ गईं और जो मकामी पुलिस जिसकी मदद ली गई थी, जिसके लिए एसएसपी हैदराबाद अपना अमजद शेख साहब वो उनके साथ कोऑर्डिनेशन में थे, तो उसके बाद उनकी गाड़ी को घेरे में ले लिया गया और फिर मोहम्मद खान भट्टी को बिलाखिर उठाकर सेफ हाउस मुंतकिल कर दिया गया। इस वक्त मोहम्मद खान भट्टी एक सेफ हाउस में मौजूद हैं और ये जो अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि मोहम्मद खान भट्टी गिरफ्तार नहीं हुए, उनकी कोशिश थी कि वो किसी भी तरीके से कराची पहुंचें और कराची पहुंचकर वो यहाँ से अबूरी जमानत हासिल करें, क्योंकि यहाँ अबूरी जमानत हासिल करना कोई इतना बड़ा मसला नहीं होता। अब ये मैं नहीं जानता कि सिंध की अदालतें ये आराम से किस तरह ऐसे लोगों को अबूरी जमानतें दे देती हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, मोहम्मद खान भट्टी की गिरफ्तारी के बाद जो मोहम्मद खान भट्टी ने इब्तदाई तहकीकात के दौरान जो शवाहिद पेश किए हैं या जो उन्होंने करप्शन की है
اس کی تفصیلات بتائی ہیں، یعنی یہ اربوں روپے کی کرپشن کا معاملہ ہے اور اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کا معاملہ ہے، اور یہ منی لانڈرنگ ہوتی رہی چودھری خاندان کے معمولی ملازمین کے بینک اکاؤنٹس کے ذریعے، ان کے جو باقی ملازمین تھے ان کے اکاؤنٹس کے ذریعے، اور پنجاب اسمبلی کے ملازمین کے اکاؤنٹس کے ذریعے، اور ان کے اکاؤنٹس کے ذریعے پیسہ منتقل ہوتا رہا چودھری خاندان کی خواتین کے اکاؤنٹس میں، اور ان خواتین کے اکاؤنٹ سے پیسہ منتقل ہوتا رہا بیرون ملک، اور جہاں اس وقت مونس الہی موجود ہیں۔ ناظرین، یہ انتہائی اہم معلومات ہے کہ محمد خان بھٹی کو پنجاب منتقل کرنے سے پہلے یہیں پر ہی انٹروگیٹ کر دیا جائے گا، اور تقریباً انٹروگیشن مکمل ہونے کے بعد مقامی سطح پر کوئی ایف آئی آر داخل ہوگی، اور اس ایف آئی آر میں ان کو نامزد کر کے اور پھر ان کو عبوری ضمانت دی جائے گی، اور جس کے بعد عبوری ضمانت کے دوران ہی ان کو پنجاب پولیس یہاں سے اٹھا لے گی۔ ناظرین، اس وقت محمد خان بھٹی انتہائی جو ہے وہ محفوظ ہیں، اور انہوں نے چودھری خاندان سے متعلق اے سے اے ٹو زی جو بھی انفارمیشن تھی وہ ساری بتا دی۔ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی مد میں کس طرح کرپشن کی جاتی تھی، فیک اپائنٹمنٹس یا جو جعلی بھرتیاں کس طرح کی گئیں، اور لوگوں کو پنجاب اسمبلی میں اور دیگر محکموں میں کس طرح اپوائنٹ کیا جاتا رہا، کس طرح ان کو پروموشن دی جاتی رہی، اور کس طرح مونس الہی کو پتہ چلا کہ حالات خراب ہونے جا رہے ہیں پرویز الہی کو، اور کس طرح پرویز الہی نے اسپیشل چارٹر جو ہے وہ ارینج کر کے اور مونس الہی کو پاکستان سے باہر نکالا، اور جب مونس الہی پاکستان سے باہر جا رہے تھے تو ان کے جو بیگ تھے ان میں کتنے ڈالر موجود تھے، ایسی کوئی انفارمیشن نہیں جو محمد خان بھٹی نے وہاں پر تحقیقات کے دوران نہ بتائی ہو۔ ناظرین، یہ ہوتا ہے نتیجہ عہد شکنی کا، یعنی پرویز الہی نے جو عہد کیا تھا بڑی سرکار کے ساتھ کہ جی آپ مجھے ووٹ آف کانفیڈنس میں کامیابی دلائیں اور میں اسمبلی تحلیل نہیں کروں گا، لیکن چودھری پرویز الہی نے اعتماد کا ووٹ لیتے ہی عشق عمران میں اس نے فوراً پنجاب اسمبلی تحلیل کر دی، اور آج وہ عشق عمران چودھری خاندان کے زوال کا سبب بنا۔ یہ وہی عشق عمران ہے جس نے چودھری خاندان کے بیچ میں دراڑیں ڈالیں، جس نے چودھری خاندان کو تقسیم کر دیا، اور چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کو الگ کر دیا، اور کاف لیگ جو اسٹیبلشمنٹ کی یعنی یوں سمجھ لیں کہ ایک اس کو ان کی اپنی تنظیم تھی، یعنی اس کے ذریعے وہ سارا کھیل کھیلا کرتے تھے، لیکن بدقسمتی سے اس کاف لیگ کو بھی 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، اور اب حالت یہ ہے کہ پرویز الہی تنہا جو ہے وہ مسلم لیگ ہے، اب اس کے آگے کاف ہے یا نہیں ہے، یا پھر کہیں لام ہے یا نہیں ہے، لیکن یہ ضرور پتہ ہے کہ اس وقت مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین ہیں۔ تو ناظرین، یہ تمام شواہد اور ثبوت اور ایویڈنس حاصل ہونے کے بعد اب پرویز الہی کی گرفتاری بالکل چند قدم کے فاصلے پر ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ کسی بھی وقت پرویز الہی کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ جو بڑی گرفتاری ہونے جا رہی ہے وہ ہونے جا رہی ہے فواد چودھری کی۔ تو اسی کے ساتھ ہی ناظرین، اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔